इस्लामी इतिहास की सबसे दर्दनाक कहानी। इस्लाम के इतिहास में कुछ दौर ऐसे हैं जहां आस्था, सत्ता, सब्र और शहादत सब एक साथ दिखाई देते हैं। ये कहानी है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद की, जहां पहले शांति थी, फिर फूट पड़ी और आखिरकार करबला के मैदान में इंसानियत खून से लाल हो गई। नबी स्वयं का इंतकाल और दोनों भाइयों का बड़ा होना। इमाम हसन का जन्म साल हिजरी जगह मदीनतुल मुनव्वरा मां फातिमा रजी अल्लाहु अन्हा नाना हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इमाम हजी के पैदा होते ही नबी रोशन आए, उन्हें उठाया, दुआ दी और उनके कान में अजान पड़ी। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, हसन मेरे जैसे हैं और मुझे हसन से मोहब्बत है। ए अल्लाह, उनसे प्यार करने वाले से तू भी प्यार कर। इमाम हसन बड़े नर्म मिजाज, सुलह करने वाले, शरीफ और बेहद सुंदर। इमाम हुसैन का जन्म साल इन हिजरी घर में एक नूर आया। नबी सल्लल्लाहु ने हुसैन को गोद में लिया, उन्हें चूमा, दुआ दी। अफसोस ने फरमाया, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। जो हुसैन से प्यार करे अल्लाह उससे प्यार करे। हुसैन बहादुर, सच्चे, अल्लाह के लिए खड़े होने वाले और इंसाफ की जिंदा मिसाल। बचपन। मदीना की गलियों में एक खूबसूरत नजारा आम था। दो छोटे बच्चे दौड़ते हुए जाते और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी चादर फैलाकर उन्हें पकड़ लेते। कभी अपनी पीठ पर बिठाते, कभी कंधों पर चढ़ा लेते, कभी हंसते, कभी उन्हें गले लगाते। सहाबा कहते, या रसूल अल्लाह, बच्चे आपके ऊपर चढ़ जाते हैं। आप स्वयं मुस्कुराते और कहते, ये मेरे जन्नत के फूल है। ये आगे आने वाली एक बहुत बड़ी आजमाइश की तैयारी थी, जिससे पूरी उम्मत को सबक मिलना था। नबी सल्लल्लाहु का इंतकाल और पहली खिलाफत। जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से पर्दा फरमा गए तो पूरी उम्मत पर गम टूट पड़ा। मदीना की गलियां सूनी हो गईं। लोगों को डर था कि अब इस्लाम का नेतृत्व कौन करेगा। सहाबा ने आपस में मशवरा किया और सर्वसम्मति से हजरत अबू बकर रजी अल्लाहु अन्हु को पहला खलीफा चुना गया। उनका दौर पूरी तरह शांति का दौर था। उम्मत एकजुट थी, किसी प्रकार का बड़ा राजनीतिक झगड़ा नहीं था। उन्होंने केवल 2 साल तक खिलाफत संभाली, लेकिन इस्लाम को स्थिर कर दिया। हजरत उमर का दौर। सल्तनत की ताकत अबू बकर के बाद हजरत उमर रजी अल्लाहु अन्हु खलीफा बने। उनके 10 साल के शासन में इस्लामी सल्तनत अरब से बाहर निकली, फारस और रोम तक इस्लाम पहुंचा। न्याय इतना सख्त था कि अमीर गरीब सब बराबर थे। इतिहासकार कहते हैं, ये इस्लामी शासन का सबसे मजबूत और अनुशासित दौर था। उम्मत में उस समय भी कोई बड़ी फूट नहीं थी। पार्ट 3, हजरत उस्मान का दौर और पहली बड़ी फूट। इसके बाद हजरत उस्मान रजी अल्लाहु अन्हु तीसरे खलीफा बने। शुरुआती साल ठीक रहे, लेकिन बाद में एक बड़ा विवाद शुरू हुआ। आरोप लगे कि उन्होंने अपने रिश्तेदारों को ऊंचे पद देने शुरू किए। उन्हीं में से एक थे इब्न अबी सुफियान, जिन्हें शाम का गवर्नर बनाया गया। धीरे धीरे मुआविया बहुत ताकतवर हो गया। इधर मदीना में लोग उस्मान से नाराज होने लगे, बगावतें खड़ी हो गई और आखिरकार हजरत उस्मान की उनके ही घर में शहादत कर दी गई। यहीं से इस्लामी इतिहास में पहली बार उम्मत साफ तौर पर 2 धड़ों में बंट गई। 4, हजरत अली की खिलाफत और आपसी जंग। हजरत उस्मान की शहादत के बाद हजरत अली रजी अल्लाहु अन्हु को चौथा खलीफा बनाया गया। लेकिन अब हालात बहुत बिगड़ चुके। कातिलों का हिसाब तुरंत नहीं हो पाया। जंग जमल और जंग सिफ़ीन हुई। मुसलमान ही मुसलमानों से लड़ने लगे। मुआविया ने भी सत्ता का दावा करना शुरू कर दिया। 4 हिजरी में
کوفہ کی مسجد میں نماز کے دوران ایک ویکتی نے زہریلی تلوار سے حملہ کیا۔ کچھ دنوں بعد حضرت علی کی شہادت ہو گئی۔ امام حسن کی خلافت اور ایتہاسک صلح حضرت علی کے بعد ان کے بڑے بیٹے امام حسن خلیفہ بنے، لیکن اس سمے چاروں طرف گرہ یدھ جیسا ماحول تھا۔ مسلمان ایک دوسرے کی جان لے رہے تھے۔ معاویہ ایک بہت بڑی سینا اور ستہ کے ساتھ کھڑا تھا۔ امام حسن نے ستہ کی بجائے امت کی جان کو اہمیت دی۔ انہوں نے معاویہ سے کہا، میں خون خرابہ نہیں چاہتا، تم خلیفہ بن جاؤ، میں ستہ چھوڑ دیتا ہوں۔ اس طرح امام حسن نے خلافت تیاگ کر اتہاس کی سب سے بڑی قربانی دی۔ 6. امام حسن کی مہر کی روایت۔ اتہاس میں یہ بھی ملتا ہے کہ معاویہ کو ڈر تھا کہ اس کی موت کے بعد لوگ پھر سے امام حسن کو اپنا نیتا بنا لیں گے۔ کچھ روایتوں کے انوسار امام حسن کی پتنی کو لالچ دیا گیا، ان سے کہا گیا کہ زہر دے دو، بدلے میں بیٹے سے نکاح کا وعدہ کیا گیا۔ امام حسن کو بار بار زہر دیا گیا، وہ بہت تڑپے، بدن کی حالت بگڑتی چلی گئی اور آخرکار امام حسن کی شہادت ہو گئی۔ یہ گھٹنا کئی اتہاس گرنتھوں میں ہے، کچھ میں اس پر مت بھید بھی ہے۔ اس پارٹ 7 معاویہ کی موت اور یزید کا زور۔ معاویہ کی مرتیو کے بعد اس کا بیٹا یزید ستہ میں آیا۔ اس نے زبردستی لوگوں سے بیعت لی، ڈر اور آتنک کے ذریعے خود کو خلیفہ منوایا۔ جو نہیں مانتا اس پر ظلم کیا۔ بہت سے لوگ ڈر کے کارن اسے خلیفہ ماننے پر مجبور ہو گئے، لیکن نبی سلیم کے نواسین نے یزید کو خلیفہ ماننے سے صاف انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا، میں ظالم کے ہاتھ پر بیعت نہیں کر سکتا۔ کوفہ سے ہزاروں خط اب آئے، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ اسی بھروسے پر امام حسین اپنے گھر پریوار کے ساتھ کربلا کی اور چلے۔ 9. کربلا میں پانی بند۔ کربلا پہنچتے ہی یزید کی سینا نے فرات ندی کا پانی بند کر دیا۔ 3 دنوں تک ایک بوند پانی نہیں دیا گیا۔ بچے، عورتیں، بوڑھے سب پیاس سے تڑپنے لگے۔ معصوم بچے بھوک پیاس سے شہید ہونے لگے۔ یہ اسلامی اتہاس کی سب سے دردناک گھڑی تھی۔ پارٹ 10 حضرت عباس، پانی لانے والے چچیرے بھائی امام حسین کے چچیرے بھائی اور علامدار حضرت عباس علیہ السلام پانی لانے نکلے۔ وہ اکیلے ہی یزید کی بڑی فوج کو چیرتے ہوئے فرات ندی تک پہنچ گئے۔ جب پانی ہاتھوں میں لیا اور پینے لگے تو اچانک رک گئے۔ انہوں نے کہا، میں کیسے پانی پی لوں جب حسین کا پریوار پیاسا بیٹھا ہے؟ انہوں نے خود پانی نہیں پیا، صرف مشک پانی کی تھیلی بھرنے لگے۔ تبھی ایک تیر آیا اور ان کا داہنا ہاتھ کاٹ دیا گیا۔ عباس نے دوسرا ہاتھ آگے بڑھایا، دوسرا ہاتھ بھی کاٹ دیا گیا۔ پھر وہ منہ سے مشک کو پکڑ کر کیمپ کی طرف دوڑے، لیکن اس وقت شترو نے انہیں تیروں سے شہید کر دیا۔ مشک کا پانی ریت پر بکھر گیا۔ حسین کی طرف سندیش۔ ایک سپاہی روتے ہوئے حسین کے پاس آیا، ہمیں معاف کر دیجئے حسین، ہم پانی نہیں لا پائے۔ بس آسمان کی طرف دیکھا اور اپنے 6 مہینے کے بیٹے علی اصغر کو اٹھایا۔ علی اصغر کی شہادت حسین نے کہا، ہمارے لیے نہیں، اس معصوم بچے کے لیے تھوڑا سا پانی دے دو۔ لیکن تبھی ایک ظالم سپاہی دور سے تیر چلاتا ہے اور وہ تیر بچے کے ننھے گلے میں لگتا ہے۔ علی اصغر کا شریر حسین کے ہاتھوں میں تڑپ کر ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ حسین کی روح کانپ جاتی ہے۔ انہوں نے کہا، اللہ تو دیکھ، ہمیں خط لکھ کر بلایا گیا تھا، اب ہم آخرت میں ملیں گے۔ انہوں نے یہ بات یزید کی فوج کے لکھی تاکہ اتہاس گواہ رہے۔ حسین کی انتم جنگ۔ اب حسین بالکل اکیلے تھے، نہ کھانا نہ پانی۔ پھر بھی وہ اپنے پتا علی کی ذوالفقار تلوار لے کر میدان کربلا کی طرف چلے۔ دشمنوں نے دیکھا ایک اکیلا آدمی سینکڑوں کو مارتا چلا جا رہا ہے۔ کوئی یقین نہیں کرتا تھا کہ یہ انسان ہے یا اللہ کی طرف سے بھیجا گیا ایک روشن نور۔ حسین نے دشمنوں کی آدھی فوج تباہ کر دی۔ یزید نے غصے میں آدیش دیا،
सब तरफ से तीर चलाओ, एक भी खाली न जाए। आसमान अंधेरा हो गया। हजारों तीर एक साथ चले। इतने तीर लगे कि हुसैन खड़े न रह सके। वह घोड़े से गिर पड़े। धरती लहू से लाल हो गई। सिरतन से जुदा यजीद के खास सिपाही आगे बढ़े। एक ने तलवार उठाई और इमाम हुसैन का मुकद्दस सर धड़ से अलग कर दिया। फिर वह सर यजीद के पास ले जाया गया। हुसैन का परिवार कैद, हुसैन के परिवार, औरतें और बच्चे, जैनब, उखैला, सकीना, सबको कैद कर लिया गया। सारा अरब रो पड़ा। लोग यजीद के खिलाफ उठ खड़े हुए। उसका शासन खत्म हो गया। इस कहानी का नतीजा, इस दुनिया में हुकूमतें मिट गई, लेकिन हुसैन जिंदा रहे, सच की मिसाल बनकर, हक की आवाज बनकर। करबला आज भी गवाही देता है कि जुल्म कभी कायम नहीं रहता। अगर इस वीडियो ने आपका दिल छू लिया हो तो इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए। आपके शेयर करने से शायद किसी का दिल संभल जाए, किसी का ईमान मजबूत हो जाए। वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करके दुआ दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम आपको इसी तरह दीन की हकीकत और ईमान भर देने वाली कहानियां बताते रहें।